का बहुत शुक्रिया। अलकादर केस कहाँ पहुँचा, और दूसरा ये बताइएगा कि अदालत की जानिब से इमरान खान के केसेस ना लगाना क्या कहानी क्या है? देखिए जी, अलकादर केस के अंदर 27 जनवरी 2025 को इमरान खान और बुशरा बीबी को 14 साल कैद बामशक्कत बमा जुर्माना और 7 साल कैद बामशक्कत बमा जुर्माना की सज़ा सुनाई गई। उसके बाद हमने इसके अंदर 17 जनवरी को सज़ा सुनाई गई। 10 दिन के अंदर हमने 17 जनवरी को अपील दायर की और आज ये 5वां महीना अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है और 4.5 माह होने के बावजूद भी इस केस के अंदर समाअत मुकर्रर नहीं की गई और ना ही इमरान खान और बुशरा बीबी की दरख्वास्त ज़मानत को मुकर्रर किया गया। बुनियादी तौर पे ये आइन और कानून की रूह से और जो अदालती पॉलिसी है, जुडिशल पॉलिसी है और जो रूल्स भी हैं उसके मुताबिक जो दरख्वास्त ज़मानत है जो किसी कैद शख्स की, वो एक अर्जेंट मैटर के तौर पे एक तेज़ समाअत के तौर पे इसको देखा जाता है और बड़ी तेज़ी से इसकी समाअत की जाती है और विद इन वीक या चंद दिनों के अंदर इसका फैसला किया जाता है। तो ऐसा क्यों नहीं हो रहा? इसके पीछे क्या मुहर्रकात हैं? देखें, इस हवाले से हमने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से 2 से ज़ायद बार मुलाकात की, उनसे गुजारिश भी की कि इसको मुकर्रर किया जाए और उन्होंने हमसे वादा भी किया। लेकिन 26वीं आइनी तरमीम के बाद हमारी जितनी भी अदालतें हैं और हाई कोर्ट्स जो हैं वो इस हद तक पैक कर दी गई हैं या इस हद तक पैक हो चुकी हैं कि वो अपनी आज़ाद मर्ज़ी से भी हमें वो तारीख नहीं दे पा रही। तो फिर पीटीआई ने एहतजाज भी किया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर MNAs और MPs सारे आए, मुलाकात भी हुई। बुनियादी तौर पे वो एहतजाज नहीं था, बुनियादी तौर पे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर इकट्ठे हुए, हम अदालत को मजबूत करने के लिए इकट्ठे हुए थे कि अदालत मजबूत हो जाए और केस की तारीख मुकर्रर करे। अपोजिशन सियासी जमात है, दबाव आ रहा है उसको मुस्तरद करे। अपोजिशन जो सियासी जमातें हैं वो ये कह रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अदालत के बाहर जजेस को प्रेशराइज करने के लिए एक इकट्ठ किया। नो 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 नो, हम अदलिया के साथ हैं, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ हैं, हम उनके साथ खड़े हैं। हम उनको स्ट्रेंथन करना चाहते हैं, हम उनको स्ट्रेंथन करेंगे। हम उनको एम्पावर करना चाहते हैं, हम उनको एम्पावर करेंगे। हम उनको बूस्ट करना चाहते हैं, हम उनको बूस्ट करेंगे। हम उनको ताकत फराम करना चाहते हैं, हम ताकत फराम करेंगे ताकि वो ताकत से खड़े होकर अपने हुक्म पे अमल दरामद भी करवा सके, नंबर 1, और हमारी दरख्वास्त ज़मानत भी मुकर्रर। खालिद यूसुफ, मुझे इस बात की समझ नहीं लग रही, या मैं शायद आपकी बात को समझने से मैं कासर हूँ कि अदालत को PTI स्ट्रेंथन करेगी और कैसे? देखें, अदालत तो खुद एक ताकतवर अदालत है। लेकिन मेरी बात सुनें, 26वीं आइनी तरमीम के बाद हमारी अदलिया बहुत कमज़ोर हो गई है। अब अदलिया इस हद तक कमज़ोर हो चुकी है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इससे पहले हमारी जब भी कोई मुकदमात होते थे 4 दिनों के टाइम फ्रेम के अंदर फिक्स होते रहे और सेम डे पे भी फिक्स होते रहे। मैं आपको बताऊं कि साइफर केस के अंदर जो फ़र्द जुर्म जिस तरह हमने चैलेंज की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, वो सेम डे फिक्स हुई थी। अब फैसला उसमें मुस्तरद कर दिया गया, वो एक अलग चीज़ है। फिर हमने उसको सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दिया। अब ये था पहला, अब ये केस मुकर्रर नहीं किए जा रहे, आप केस मुकर्रर करें, आप फैसला कर दें। चलिए, हमारे पास अगले जो फोरम है हम उनको अवेल कर लेते हैं। आप जो कह रहे हैं कि डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, तो इसके पीछे किसको बेनिफिशियरी कौन है? देखें, इसके अंदर बेनिफिशरी वही लोग हैं जो इमरान खान को जेल के अंदर रखना चाहते हैं, जो 26वीं आइनी तरमीम के बेनिफिशरीज़ हैं, जो 26वीं आइनी तरमीम से फ़ायदा उठा रहे हैं, वही इस इमरान खान के जेल में रहने से किसको फ़ायदा है? देखें, बहुत सारी कुव्वतें हैं जिनको फ़ायदा है। अब हुकूमत है, वो इस सूरत हाल में जो इमरान खान को जेल में रखने में फ़ायदे में है। इस्टेब्लिशमेंट है, और भी इसके अलावा बहुत सारी जो आप कह लें कुव्वतें हैं या कोई गैर मर्रई कुव्वतें। हाँ, गैर मर्रई कुव्वतें कह लें। बहरहाल अब आपकी उम्मीदें अदालतों के साथ हैं, जबकि इससे पहले वो अमेरिका और बाकी मामला थे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या इमरान खान हो, उसका 1996 से आज तक मंशूर यही है, इंसाफ, इंसाफ की तहरीक। हमने हमेशा रूल ऑफ लॉ की बात की, हम रूल ऑफ लॉ के तहत चलते हैं और हम चाहते हैं कि अदालतें मजबूत हों और वो फैसला दें। उसके तहत इमरान खान का भी यही है कि वो अदालतों से ही बाहर आएंगे। आपकी मुलाकात इमरान खान से होती रहती है और एक मुख्तलिफ लोग इस बात के ऊपर ये भी बात करते हैं कि माफ़ी मांगो और निकल आओ। क्या खान साहब माजरत खाना रवैया इख्तियार करेंगे? नहीं, इतनी कैद कट ली है और इस बाद माफ़ी मंगेगा। इकतदार विचों कट दिता, गोलियां मार दित्तियां, बेगम ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ, ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ, ਭਾਂਜਾ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਸਾਹਬ ਉਸੇ ਕਾਰਕੁਨ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਸੁੱਟ ਲਏ। ਹੁਣ ਉਹ ਮਾफ़ੀ ਮੰਗੇ? ਭਈ ਮਾफ़ੀ ਤੁਸੀਂ ਮੰਗੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਮਾफ़ी ਮੰਗੇ। इतने जुल्म तो बाद उस देखो माफ़ी तंज मंगे या कि वो गलती तो होए।
وہ غلطی تو ہے ہی نہیں ہے. وہ کہتا آئین دی گل کردا ہے, وہ گل کردا اصول دی گل کردا, وہ عوام دی گل کردا, وہ شفاف الیکشن منگدا. وہ کہنا عدالت مضبوط ہوئے, عدالت فیصلے کرے, چند لوگ فیصلے نہ کرن. کہاں دی معافی, کس گل دی معافی منگی ہو؟ نہیں مانگیں گے. سوال نہیں پیدا ہوتا. اسی تاریخ ہے, 73 سال عمر ہے, اس وقت کدے معافی نہیں مانگی, کدے چونکہ غلط سائڈ تے کدے کلویا نہیں. کبھی کبھی نا کبھی کبھی بندہ عوامی مفاد کی خاطر جھک بھی جاتا ہے. دیکھیں جی اب کتنی بار جھکے, اب دیکھیں ابھی آپ نے کہا معافی نہیں مانگتے وہ, نہ کبھی انہوں نے مانگی. ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ کتنا جھکیں. میں کہتا ہوں کس بات پہ جھکے, کتنا نہیں, کس بات پہ جھکے. اقتدار سے آپ نے نکال دیا, آپ نے پارٹی بین کر دی, آپ نے فیملی جیل میں ڈال دی, آپ نے ہزاروں کارکن جیل میں ڈال دیے, آپ نے پارٹی کو توڑ دیا, آپ نے پارٹی کے لوگوں سے پارٹی چھڑوا دی. اس کے بعد کیا جھکانا چاہتے ہیں بھائی؟ دیکھیں جھکایا اس کو جاتا ہے جو غلط سائڈ پہ کھڑا ہو, کہ آپ غلط سائڈ پہ کھڑے, آپ جھکیں اور نیچے اتر جائیں. جھکایا اس کو جاتا ہے, اور جھکتا بھی وہی ہے جو غلط سائڈ پہ کھڑا ہو. اس نے جھکنا ہوتا ہے, ایک دن ضرور جھکتا ہے. اب جو شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہے, سیاسی سوال آپ نہیں لیتے, لیکن کیونکہ آپ کی عمران خان سے ملاقاتیں تھیں, جو شہباز شریف کی گورننس ہے یا ان کے تعلقات ہیں بین الاقوامی یا قومی سطح کے اوپر اداروں کے ساتھ, جو ان کی رویہ ہے اس کے بارے میں عمران خان کو علم ہے, اور ان کے کیا اس کے اوپر تاثرات ہیں؟ دیکھیں جی, پاکستان کی تاریخ کے گزشتہ 3 سال جو گزرے ہیں, فارن پالیسی جو ہماری خارجہ پالیسی ہے, سب سے افسوسناک اور سب سے شکست خوردہ پالیسی رہی ہے. دیکھیں اگر ہم اس پہ دیکھیں, آج ہمارا عالمی سطح پہ بیانیہ کیا ہے؟ ہندوستان اپنا ایک کامیاب بیانیہ ہمارے خلاف ڈیولپ کر رہا ہے. مودی جو عمران خان کے دور میں بیک فٹ پہ ہوا کرتا تھا, وہ آج دنیا کے اندر دندناتا پھرتا رہا ہے. خالد یوسف بیک فٹ پہ ہوا کرتا تھا, یہ آپ کا کہنا ہے, لیکن عوام یہ کہہ رہی ہے کہ 5 اگست 2019 عمران خان کے دور میں ہوا. دیکھیں ایک عالمی سطح پہ ایک پوری جو ایک کوشش ہوئی اس کے بعد ہوا, لیکن اس کے بعد جس طرح ویو چلی ہندوستان کے اس غیر آئینی قدم کے خلاف, پوری دنیا کے اندر آواز اٹھائی گئی. جس طرح پاکستان میں آدھا گھنٹہ کھڑے بھی ہوئے جمعے والے دن. آپ نے اس کو مذاق بنایا. نہیں, مذاق نہیں بنایا, کہ احتجاج کسی صورت میں بھی ہوتا ہے, اور ہمیں ہمارے پرائم منسٹر نے کہا کہ آپ نے جمعے والے دن کھڑے ہونا ہے, احتجاج کرنا ہے. دیکھیں جب آپ کوئی بڑی تحریک لے کے چلتے ہیں نا, جب آپ کوئی بڑی ویو پیدا کرتے ہیں نا, اس سے پہلے اس طرح کی ایکٹیویٹی کی جاتی ہے, قوم کو ایک شعور آتا ہے تاکہ لوگوں تک میسج جائے کہ آدھا گھنٹہ ہم کیوں رک رہے ہیں. اس کے بعد پھر دوسرے فیز کے اندر جاتے ہیں. لیکن یہی جب تھا, اب بھارت نے جموں کشمیر کو 5 اگست کو عزم کر لیا, اور 14 یا 13 اگست کو نیشنل اسمبلی کے اندر جو پارٹیاں تھیں وہ مریم کی کرپشن کیس کے اندر گرفتاری کو لے کے اس کے اوپر شور مچا رہی تھی. کشمیری کسی کو یاد نہیں تھے. لاسٹلی ہم گفتگو کو اب ختم کرتے ہیں. لاسٹلی یہ بتا دیں, ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان پاکستان کی سیاست سے ارریلیونٹ ہو چکا ہے, اور پھر اس کو باہر بھی نہیں آنے دیا جا رہا, اور کہہ رہے ہیں عدالتیں فیصلہ کریں گی. کوئی بھی ٹی وی چینل اٹھائیں, کوئی بھی اخبار اٹھائیں, کوئی بھی یوٹیوب چینل اٹھائیں, کوئی بھی فیس بک کا پیج اٹھائیں, کہیں بھی جائیں, کوئی بھی خبر نامہ, کوئی بھی خبر, کوئی بھی اخبار, کوئی بھی چینل, کوئی بھی صحافی عمران خان کے ذکر کے بغیر مکمل ہی نہیں ہوتا. کوئی چینل ایسا نہیں ہے جو 1.5-2 گھنٹے کی. ریلیونٹ کہاں پر ہوئے؟ ریلیونٹ ہے ہی نہیں ہے. میں جو لوگ کہہ رہے ہیں, جو بات کر رہے ہیں, بات سنیں. دیکھیں میں مثال دینا چاہوں گا, 2 جملوں کے اندر میں مثال دینا چاہوں گا عمران خان کی. جس طرح قائد اعظم اور پاکستان لازم و ملزوم ہیں, تھے اور ہیں, اسی طرح عمران خان اور پاکستان لازم و ملزوم تھے اور ہیں اور رہیں گے. وقت دینے کا بہت شکریہ. جس طرح پاکستان کی تاریخ کے اندر قائد اعظم کا نام لکھا جاتا ہے, آنے والی تاریخ میں عمران خان کا نام لکھا جائے گا. عمران خان پاکستان کے لیے اتنا ہی اہم شخصیت ہے. بہت شکریہ وقت دینے کا.